बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम and Assalamualaikum. Welcome to the Rabia Anam Show. आजकल everyone's talking about corona. We wake up and we have 20, sometimes we have 200 messages. I have 200 WhatsApp messages and majority are about corona. लेकिन इसमें से ज़्यादा वो messages होते हैं जो गलत होते हैं, यानी कि फेक न्यूज़ होती है. और सबसे ज़्यादा ये फेक न्यूज़ फॉरवर्ड कौन कर रहा होता है? हमारे पेरेंट्स. बिकॉज उनको लगता है कि जो भी चीज़ व्हाट्सएप पर है या यूट्यूब पर है या फेसबुक पर है वो सच है. लेकिन रिसेंटली मैंने एक मुफ्ती साहब की वीडियो देखी जिसमें वो बड़े अच्छे तरीके से समझा रहे हैं कि भाई ये जो कह रहे हैं कि 2 कतरे जैतून के तेल के नाक में डालो और कोरोना भाग जाएगा, तो तुम लोगों को उल्लू बना रहे हो. एक साहब है जो बड़े डॉक्टर बन के क्लिप रिकॉर्ड करवा रहे हैं कि कोरोना वायरस का बेहतरीन इलाज दरियाफ्त हो गया है. रोजाना नाक में जैतून के 2 कतरे दाएं. And I decided at that moment कि मैं मुफ्ती साहब से बात ज़रूर करूँगी. वो मुफ्ती साहब हैं, मुफ्ती तारिक मसूद, and he is with us right now. So let's talk to him. We have some questions. आपके कुछ सवालात हैं, सब कुछ पूछते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब से. मुफ्ती साहब, वेलकम टू माय शो. बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती वक्त निकाला एंड रमज़ान मुबारक. सबसे पहले तो मुफ्ती साहब, आई रियली वांट टू अप्रिशिएट, आई लव दैट वीडियो. मैंने जल्दी उन तमाम लोगों को फॉरवर्ड की जो लोग बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ पर जल्दी यकीन कर लेते हैं. तो सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, ये क्यों आपको लगा कि ये बात करना इतनी ज़रूरी है, और आपके लिए सबसे शॉकिंग या सरप्राइजिंग कोरोना की फेक न्यूज़ क्या थी जिस पर आपने सोचा कि मैं ये वीडियो बनाऊं और लोगों को बताऊं कि प्लीज़ उल्लू मत बनाओ? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कोरोना से मुताल्लिक बहुत सी अफवाहें फैलाई जा रही हैं, और मुझे जो सबसे ज़्यादा जिस झूठी अफवाह ने परेशान किया, मुतासिर तो नहीं कह सकते. एक तो तबलीग जमात एक बुज़ुर्ग थे एबटाबाद में, उनका इंतकाल हुआ, तो उनके बारे में एक किसी मशहूर शख्सियत ने एक ऑडियो फैलाई कि ये सब साजिश है, उनको कोरोना नहीं था और ये था और वो था. तो उन्हीं के किसी रिलेटिव ने उन्हीं की वीडियो चला दी. इंतकाल से एक दिन पहले उनका वीडियो बयान चला दिया, और उसमें उन्होंने बताया कि मुझे कोरोना वायरस का मैं शिकार हूँ, और लोगों को इस वायरस में एहतियात का हुक्म भी दे रहे थे. वो अगले दिन उनका इंतकाल हो गया. तो मैं हैरान हुआ कि कितनी ढिठाई के साथ किसी शख्स ने ऑडियो चलाई है, और वो शख्स भी ऐसा नहीं है कि जिसको लोग ना जानते हों. बहुत ज़्यादा मशहूर तो नहीं है, लेकिन लोग फिर भी जानते हैं. तो जाहिर है, मैं तो नहीं कहता कि वो शख्स जिसने वो ऑडियो चलाई उनके बारे में वो झूठा आदमी है, लेकिन वो भी प्रोपेगेंडे से मुतासिर हुआ. मुफ्ती साहब, नाउ माय क्वेश्चन इज़, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा फेक न्यूज़ फैलाने वाली अनफॉर्चुनेटली हमारी एल्डर जनरेशन है, जिनको अभी पता चला है यूट्यूब, फेसबुक और व्हाट्सएप फॉरवर्डिंग का. तो उनके पास जो भी खबर आती है वो उसको फॉरवर्ड कर देते हैं. हम अपने वालिदैन को कैसे रोकें कि ये फेक न्यूज़ है, आपने ये आगे नहीं बढ़ानी, बिकॉज हम डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाते बहुत सारी चीज़ों में कि क्या सच है और क्या झूठ है. जी, जो बड़े बूढ़े लोग हैं ना मुआशरे के, चाहे वो हमारे वालिदैन हो, दादा दादी हों या महल्ले के बुजुर्ग हों, उनको बात समझाना ज़रा मुश्किल होता है. असल में इंसान की जब एक उम्र होती है तो फिर वो कुछ चीज़ों पे वो पक्के हो जाते हैं, और फिर वो जदीद चीज़ों से ज़्यादा मुतासिर भी नहीं होते. फिर उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ये वबा देखी भी नहीं होती है. आप अगर मुझे तो याद है, मैं जब छोटा था तो मैंने अपनी दादी से पूछा कि इंडिया में, वो बताया करती थी कि इंडिया में जब वबा फैलती थी तो कैसे घरों से जनाजे उठते थे, हर दूसरे घर में कोई ना कोई मैयत होती थी. और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में अभी तक इतने ज़्यादा केसेस हुए भी नहीं हैं. तो इसलिए उनको बात समझाना बहुत मुश्किल होता है. तो अपने पेरेंट्स को, अपने वालिदैन को अदब एहतराम के साथ, और बड़े बूढ़ों को अदब एहतराम के साथ ये बात बतानी चाहिए, उनके सामने रख देनी चाहिए कि हर तहकीक के ना कुछ अहल हुआ करते हैं. मुफ्ती साहब, अब आ जाते हैं इस इशू पर कि कोरोना है और सब ये सोच रहे हैं कि रमज़ान कैसे गुजरेगा. लोग घरों पर हैं. पहले तो ख़वातीन घरों पर होती थी और खाना पकाकर दिन गुजर ही जाता था, अफ्तारी की तैयारी, सहरी की तैयारी. अब मर्द हजरात भी घर पर हैं. मर्द हजरात को ख़वातीन, चाहे उनकी अहलियाँ हों या फिर बहनें हों, माँ हो, बेटियाँ हों, किस तरह से उनकी हेल्प करवानी चाहिए? मर्द हजरात कैसे हेल्प करवा सकते हैं? इस दफ़ा चांस मिला है. जी हाँ जी, इस पर तो बड़े लतीफ़े बन रहे हैं कि घरों में मर्द बैठे हुए हैं, कोई आटा गूंद रहा है, कोई जो है वो ककड़ियाँ छील रहा है बैठ के, और बेगम साहिबा बेलन लेके खड़ी हुई हैं, डंडा लेके, चलो काम करो. तो खैर लतीफ़े बन रहे हैं.
لیکن اتنے بھی اچھے مرد ہیں نہیں کہ وہ گھروں میں بیٹھ کے یہ کام کریں. تو لیکن بہرحال کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں تشریف لاتے تھے تو اہل خانہ کے کاموں میں ہاتھ بٹایا کرتے تھے. تو چاہیے مردوں کو کہ گھر والوں کے کام میں ہاتھ بٹائیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور آج کل تو بالکل فارغ ہی بیٹھے ہوئے ہیں, تو کرنے دھرنے کا کوئی کام ہے ہی نہیں. تو چلیں یہ والی سنت تو بھرپور طریقے سے زندہ کر لینی چاہیے. مفتی صاحب آپ پرسنلی بتائیے آپ کی کیا روٹین ہے اور کیا آپ ہیلپ کر رہے ہیں گھر پر سحری اور افطاری بنانے میں اور دیگر چیزوں میں؟ پہلا روزہ گزرا ہے, اس میں میری جو روٹین اتنی ٹف تھی کہ میری نیند بھی پوری نہیں ہوئی ہے. میرے 3-4 جگہ بیانات تھے, جامع الرشید میں بھی, پھر بول ٹی وی میں بھی, پھر اپنے ہاں اپنے چینل کے لیے, پھر تفسیر کا لیکچر ریکارڈ کروانا. تو مجھے تو سر کھجانے کی فرصت نہیں مل رہی. اللہ مجھے گھر والوں کے کاموں میں ہاتھ بٹانے کی توفیق عطا فرمائے. کبھی کبھار میں بٹاتا ہوں, ایسا نہیں ہے, لیکن اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے. تھوڑی ہمیں بھی فرصت ملے تو ہم بھی تھوڑا سا ہاتھ بٹائیں گے. ابھی فی الحال تو ہم گھر والے جو کام کر رہے ہیں اس سے فائدہ اٹھانے کو فوکس کر رہے ہیں. گھر والے افطاری بنا لیتے ہیں, فی الحال میں صرف کھانے کا کام کرتا ہوں. مفتی صاحب اب کچھ ایسی چیزیں ہیں جو لوگ پوچھنا چاہتے تھے آپ سے اور میں نے سوچا کہ میں ان کی نمائندہ بن جاؤں اور آپ سے پوچھوں. آپ کا شادیوں سے متعلق ایک بڑا ڈفرینس, ایسے بہت سے لوگ ہیں جو آپ سے اگری کریں گے. آپ کی کتنی شادیاں ہیں اف یو وانٹ ٹو شیئر؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ لوگ کہتے ہیں صرف اسی وقت دوسری شادی کریں جب آپ انصاف کر سکیں, تو آپ کا اس بارے میں کیا رائے ہے؟ جی, علماء کہتے ہیں کہ ایک سے زیادہ شادی صرف وہ کرے جو انصاف کرے. یہ علماء نہیں, یہ تو قرآن کہتا ہے وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً, کہ اگر تم عدل نہیں کر سکتے تو ایک سے نکاح کرو. لیکن آگے بھی آیت ہے کہ اَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ, قرآن نے کہا ہے, اس کی تفسیر حضرت قتادہ جو مشہور تابعی فرماتے ہیں کہ اگر ایک کے ساتھ بھی انصاف نہیں ہو سکتا تو پھر ایک بھی نہیں کرو. تو یہ 2 شادیاں, 3 شادیاں, 4 شادیاں, یہ جو عدل کرے وہ کر سکتا ہے, جو عدل نہ کرے وہ نہیں کر سکتا. لیکن ایک شادی بھی یاد رکھیے, جو بیوی کے حقوق ادا کر سکتا ہے اس کے لیے ہے, جو بیوی کے حقوق ادا نہیں کر سکتا اس کے لیے ایک شادی بھی حلال نہیں ہے. آپ دیکھیں نا, مرد جو ہے نا ان میں جو برائی کا ریشو ہے وہ زیادہ ہے. مرد میں ہیروئنچی بھی ہوتے ہیں, شرابی بھی ہوتے ہیں, چرسی بھی ہوتے ہیں, اور ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں مردوں میں. تو ایسے کسی مرد سے کسی عورت کا نکاح نہیں کیا جا سکتا. یہ اخلاقی برائیاں خواتین میں نہیں ہوتی. تو شریعت نے ایک اصول بنایا, بھائی مرد جب مردوں میں برائی کا ریشو زیادہ ہے تو عورت بجائے کسی برے مرد کی اکلوتی بیوی بنے وہ کسی اچھے مرد کی چوتھی بن جائے. یہ شریعت کا ایک مزاج ہے, شریعت اس کو, اور یہ فطرت کے عین مطابق ہے. تو اس لیے اس کی حوصلہ شکنی کرنا میں سمجھتا ہوں بالکل ٹھیک نہیں ہے. میرا بہت مضبوط موقف ہے کہ مردوں میں عدل کی صلاحیت ہے. ہاں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن میں نہیں ہے, وہ نہ کریں. مفتی صاحب تراویاں شروع ہو چکی ہیں اب آلریڈی. بڑا ایشو رہا پچھلے 1-2 ہفتے میں کہ تراویح الاؤ کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, اور پھر فائنلی سندھ حکومت نے اسٹیپ لیا اور کہا کہ تراویح آپ گھر پر پڑھیں. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن مساجد جنہیں LDM کہا جا رہا ہے وہ بنا دی گئی ہیں. یعنی لوگ اپنے ہی محلوں میں, علاقوں میں 20-22 لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور وہ وہاں پر نماز ادا کرتے ہیں. اگر حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ آپ گھروں پر نماز ادا کریں اور لوگ اس میں بھی ایک گنجائش ڈھونڈ کر لاک ڈاؤن مساجد بنا رہے ہیں, تو کیا یہ صحیح ہے؟ لوگوں کو یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیے, نماز جمعہ گھر میں نہیں ہو سکتی. ہماری رائے یہ ہے, اگرچہ ملک کے بعض علماء اس رائے سے اختلاف کرتے ہیں, ان کی رائے ہے کہ گھر میں بھی جمعے کی نماز ہو سکتی ہے, لیکن ہماری رائے ہے کہ نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ فقہاء نے جمعے کی جواز کے لیے ایک شرط بیان کی, اذن عام, اوپنلی لوگوں کو آنے کی اجازت ہو. کیونکہ جمعہ ایک عظیم الشان اجتماع ہوتا ہے. وہ یہ نہیں ہوتا کہ 4 آدمی کھڑے ہوئے اپنی گھر میں اور دروازہ بند کر کے کہ مزید کو آنے کی اجازت نہیں ہے. وہ کھلے عام ہونا چاہیے جمعہ. مسجد میں جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے 4-5 افراد کا گورنمنٹ نے کہا ہے, تو حکومت کے کہنے کی وجہ سے وہ جائز ہو گیا, کیونکہ بعض چیزیں اس کی وہ اجتہادی یعنی اختلاف کی اس میں گنجائش ہوتی ہے, لیکن جب گورنمنٹ فیصلہ کر دے تو شرعاً وہ چیز نافذ ہو جاتی ہے. یہ علماء یہ ٹرم سمجھتے ہیں کہ قضاء قاضی القضاء یرفع الخلاف, لیکن گھروں میں ایسا نہیں ہے. تو ہماری رائے یہی ہے کہ گھر میں جمعے کے دن ظہر کی انفرادی نماز پڑھی جائے اور باقی نمازیں گھر میں جماعت سے پڑھی جائیں, اور اس میں بھی زیادہ بڑا اجتماع نہ کیا جائے. لیکن بہرحال بعض علماء جمعے کی نماز کے بھی قائل ہیں, تو اختلافی مسائل میں شدت اختیار نہیں کرنی چاہیے. جو میں نے رائے بیان کی ہے یہی حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کی رائے ہے, جو پاکستان کے بہت بڑے مفتی ہیں, بلکہ عالم اسلام کے بہت بڑے مفتی ہیں. تو گھر میں زیادہ بڑی جماعت کا اہتمام نہیں کرنا چاہیے. حکومت کی جو انتظامی چیزیں ہیں, مینجمنٹ سے جن کا تعلق ہے, اس میں حکومت کی اطاعت لازم ہے.
मुफ्ती साहब, ये तो हमारे सवाल थे, कुछ मासूम बच्चे हैं उनके भी आपसे कुछ सवालात हैं, और बच्चे क्योंकि गैर सियासी होते हैं तो बच्चों के सवालात सुनिए और उनके जवाब दीजिए। एक बात बताएं, जब मैं शरारत करता हूँ तो मेरी मम्मा से मुझे मार पड़ती है, कभी आपको पड़ी अपनी मम्मा से मार? जी हाँ, हम तो अम्मी से बहुत पिटे हैं, अपनी वालदा से। अल्लाह ताला मेरी वालदा की मग़फ़िरत फरमाए। मुझे तो जब वालदा का नाम आता है जहन में, कोई पूछता है तो मुझसे तो जज्बात पे कंट्रोल नहीं होता। तो वालदा से तो हम पिटे हैं और वालदा की मार हमें याद आती है। तो एक मैं अपनी वालदा से पिटा हूँ खाने पे, और दूसरा स्कूल की छुट्टियाँ करने पर। जब स्कूल की छुट्टी होती थी, वालदा स्कूल के मामले में बहुत सख्त थी, तो वो फिर हमें कूट देती थी, तबीयत से पकड़ गए, ठीक है ना। फिर हम जाते थे, वालदा का रोक था। तो वालदा की मार तो बहुत प्यारी होती है। जब आप छोटे थे तो रोजे में चुप चुप के कुछ खाते थे? जब मैं छोटा था तो छुप छुप के रोज़े में से कुछ खाया। मेरी उम्र तकरीबन मेरा ख्याल है 8 साल होगी, और गर्मी का रोज़ा था, तो मैंने रोज़ा रख लिया 8 साल की उम्र में। जब दोपहर को मुझे शदीद प्यास लगी तो हमारे सहन में एक प्लास्टिक के केन में पानी रखा हुआ था, धूप से गर्म खौलता हुआ। तो मैंने चुपके से उससे जो है वो 1 कप निकाला, और मुझे हैरानगी इस पे नहीं है कि मैंने रोज़ा तोड़ा, बल्कि 1 घूंट और 2 घूंट पिए मैंने उससे, कि बकदरे ज़रूरत तोड़ा जाएगा, बस बहुत शदीद प्यास लग रही है तो 2 घूंट। अब मैं सोचता हूँ भाई अगर तो तोड़ दिया तो अब तो फिर ठंडे पानी पियो, बोतलें पियो, कुछ भी पियो, लेकिन हमने क्या किया, 2 घूंट पिए उससे। मैंने कहा बस अब गुजारा हो गया है, अब मगरिब तक कुछ नहीं खाना। तो वो मुझे एक वाकया याद रह गया, क्योंकि अनोखा वाकया था। छोटे बच्चे तो ज़ाहिर है रोज़ा तोड़ सकते हैं। मुफ्ती साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, बहुत शुक्रिया आपका, और हम उम्मीद करते हैं कि आप दोबारा हमारे शो का हिस्सा बनेंगे। थैंक यू वेरी मच।